बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इरफान बशीर। मैं हूं हुदा शाह। बुलेटिन में हमारा साथ देंगी उनजिला इरफान भी। सबसे पहले आपको बताएं कि पार्लियामेंट कुछ अच्छा करना चाहती है तो उसे क्यों कुचलना चाहते हैं। पार्लियामेंट ने अच्छी नीयत से कानून साजी की है। पार्लियामेंट को कहते हैं कि नंबर गेम पूरी होनी चाहिए। एक शख्स आता है और पार्लियामेंट को रबर स्टैम्प बना देता है। हमें पार्लियामान की तारीख को नहीं भूलना चाहिए। मैं मास्टर नहीं, आइन के मातहत हूँ। इस अदालत से ये पैगाम नहीं जाना चाहिए कि आइन और कानून का इन्हसार चीफ जस्टिस की ख्वाहिश पर है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स। कहा, एक चीफ जस्टिस ने गलती की तो पार्लियामेंट को नहीं करनी चाहिए। कोई गलती हुई तो इजाले के लिए सबसे बड़ी जिम्मेदारी अदालत की है। जस्टिस एजाजुल एहसन ने रिमार्क्स दिए कि पार्लियामेंट रूल्स नहीं बना सकती, ना ही रूल्स बनाने के लिए कानून साजी कर सकती है। आइन सुप्रीम कोर्ट को आइन और कानून के मुताबिक रूल्स बनाने के लिए बाइख्तियार बनाता है। बात ख़त्म। अगर पार्लियामेंट के लिए दरवाज़ा खोल देते हैं तो वो सुप्रीम कोर्ट के हर मामले में मुदाखलत करेगी। केस की समाअत कल 11:30 बजे तक मुलतवी कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की समाअत। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने फरीकैन को मुखातिब करते हुए कहा कि आज केस को खत्म करना है। रिमार्क्स दिए, आइन कहता है कि सुप्रीम कोर्ट अपने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के रूल्स बनाने के लिए बाइख्तियार है। अगर सुप्रीम कोर्ट आइन से बालातर रूल्स बनाता है तो कोई तो याद दिलाएगा कि आइन के दायरे में रहें। सुप्रीम कोर्ट बार के सदर आबिद जुबैरी ने दलाइल दिए कि आइन में दर्ज सब्जेक्ट टू लॉ का ये मतलब नहीं कि पार्लियामेंट कानून साजी कर सकता। आइन इस मामले पर पार्लियामेंट को कानून साजी का इख्तियार नहीं देता। जस्टिस एजाजुल एहसन का कहना था कि मौजूदा कानून के दायरे-ए-कार में रहकर रूल्स में रद्दोबदल करने का इख्तियार सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास। चीफ जस्टिस ने दौरान समाअत इजाफी कागजात जमा कराने पर इजहार बरहमी करते हुए कहा, हमने कहा था ये पहले दायर कर देना, अब कागज आ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट बार के वकील की जानिब से अमरीकी अदालत के फैसले की मिसाल देने पर भी चीफ जस्टिस ने कहा कि कम अज कम अमरीकी सुप्रीम कोर्ट के फैसले का तो हवाला दें। हमारा लेवल इतना न गिराएं कि न्यू जर्सी की अदालत के फैसले को यहाँ नजीर के तौर पर पेश कर रहे हैं। समाअत में बैरिस्टर सलाहुद्दीन की जानिब से साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा का हवाला दिया गया, जिस पर जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि अगर साबिक चीफ जस्टिस साहिबान के खिलाफ बातें यहाँ उठाई जाएं, मुझे शदीद तहफ्फुज़ात हैं। जो यहाँ अपना दिफा करने के लिए मौजूद नहीं, उनका मामला न उठाया जाए। जस्टिस मुजाहिर अली अकबर ने कहा, सलाहुद्दीन आप उस नुक्ते पर आएं जो हमारे सामने है। सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान चीफ जस्टिस दरख्वास्त गुजार के वकील इम्तियाज सिद्दीकी पर बरहम। अटॉर्नी जनरल को रोस्ट्रम पर बुलाने पर इम्तियाज सिद्दीकी का वक्त न देने पर एतराज। कहा, आपने कहा था कि पहले हमें सुनेंगे फिर अटॉर्नी जनरल को सुनेंगे। हमें ना सुनना ना इंसाफी है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि कहाँ लिखा है हुक्मनामे में कि आपको अभी सुनना है। इम्तियाज सिद्दीकी ने कहा कि आप हमारे साथ अपना सलूक देखें। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि बात करने की कोई तमीज़ भी होती है। पिछली समाअत का तमाम जजेस के दस्तखत के साथ हुक्मनामा जारी हुआ। हुक्मनामे में दर्ज है कि इम्तियाज सिद्दीकी के दलाइल मुकम्मल हो चुके हैं। आप अपनी नशिस्त पर बैठ जाइए वरना कुछ इशू करूं। नहीं, आप उस दिन चले गए थे। अटॉर्नी प्लीज डोंट इंटरप्ट। अटॉर्नी जनरल, विल यू लीड द आर्गुमेंट्स और विल यू रिस्पॉन्ड टू द आर्गुमेंट्स? Yes, I will respond, my lord. Mr. Sir, this is very unfair. will go My lord, the chief justice, this is very unfair. आपने कहा था कि अटॉर्नी जनरल साहब को आर्ग्यू करने दें, हम आपको बाद में सुनेंगे। अब आप दिखाइए, ऑर्डर शीट दिखाइए। ये दिखाइए। This is very unfair. I will not argue if you don't want to hear me, but don't put things which are factually incorrect. कोई बात कर रहे, तमीज से कोई हर्ज होता है वैसे? नहीं सर, आप सुन लीजिए, आप अपने असलूक को देखिए। आप अपने असलूक को देखिए, फिर आप हमारे मुतालिक बात कीजिए। प्लीज डोंट argue on behalf of those who are not present. Sir, he is my colleague. He has instructed me to inform you this. सुन लीजिए, ये सब जजेस ने साइन किया है। Mr. इम्तियाज राशिद सिद्दीकी representing the petitioner in Constitution Petition number 6 of 23, who was partly heard on the last date of hearing, states that he does not want to add anything further and that his written submissions may be read. Thank you very much. Now please take your seat. I must lodge my protest. Please on your take your lordship. seat before I issue something. आइन साजों ने मुकम्मल इख्तियार सुप्रीम कोर्ट को देना होता तो वाज़ेह तौर पर लिख देते। अगर कोई भी ज़ाब्ता कानून या आइन से मुतसादिम होगा तो वो खुद ही कलअदम हो जाएगा। रूल्स कभी भी एक्ट से ऊपर नहीं होते। जस्टिस जमाल मंदुखेल के रिमार्क्स। जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा, अगर किसी ने 188 के तहत नज़रसानी एक बार दायर कर दी तो वो अपील नहीं कर सकता।
ایکٹ کے تحت نظر ثانی کے خلاف تو اپیل کا حق نہیں دیا گیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ دنیا میں اب کہیں بھی ماسٹرز نہیں ہیں، اگر ایک شخص کے پاس بینچ کی تشکیل کا اختیار ہے تو اس سے کیس کا نتیجہ متاثر ہو سکتا ہے۔ جسٹس منیب اختر نے کہا کہ اگر ایک شخص نتائج پر اثر انداز ہو سکتا ہے تو 3 بھی ہو سکتے ہیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے استفسار کیا کہ آئینی اختیارات سے سپریم کورٹ رولز بنا لے تو بعد میں کوئی قانون سازی بدل سکتی ہے۔ عابد زبیری نے دلائل دیے جب سپریم کورٹ نے رولز بنا لیے تو انہیں قانون کے ذریعے نہیں بدلا جا سکتا۔ آفیشل سیکرٹ کی خصوصی عدالت میں سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی پر 17 اکتوبر کو فرد جرم عائد کرنے کی تاریخ مقرر۔ تحریک انصاف کی لیگل ٹیم جیل میں سہولیات سے متعلق معاملہ ایک بار پھر فاضل جج کے سامنے اٹھا دیا گیا۔ وکیل شیر افضل مروت کہتے ہیں کہ جج نے آج چیئرمین پی ٹی آئی سے تلخ باتیں کرنے کی کوشش کی ہے۔ جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے چیئرمین تحریک انصاف کی سیل کا دورہ کر کے واک کے لیے جگہ بنانے کی ہدایت کی ہے۔ ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ فوجداری کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ سائفر کیس میں چلان کی کاپیاں تقسیم کر دی گئیں۔ عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد کرنے کے لیے 17 اکتوبر کی تاریخ مقرر کر دی۔ وکیل شیر افضل مروت نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آج فاضل جج نے چیئرمین تحریک انصاف سے تلخ باتیں کرنے کی کوشش کی ہے۔ ناخوشگوار جملوں کے تبادلے ہوئے، جج صاحب اڑے ہوئے تھے کہ انہوں نے نقولات فراہم کرنی تھی۔ وکلا کی جیل سہولیات کا معاملہ اٹھانے کے بعد جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے سیل کا دورہ کیا۔ جج ابو الحسنات ذوالقرنین کا کہنا تھا کہ سابق وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ان کے چلنے پھرنے کے لیے جگہ کم ہے، کمرے کے باہر دیوار توڑ کر واک کے لیے 60 سے 70 فٹ جگہ بنا دی جائے۔ عدالتی سماعت میں وکلا کی جانب سے کچھ نوک جھونک بھی ہوئی۔ شیر افضل مروت نے چیئرمین پی ٹی آئی کو چلان کی کاپی پر دستخط کرنے سے روکا۔ چلان کی نقول لے لی گئی ہیں، دستخط کرنے سے ہچکچا رہے ہیں۔ چلان کی کاپیاں لے کر دستخط نہ کرنا مناسب نہیں ہے۔ میں نے یہ بھی پوچھا ہے کہ ٹرائل کروانا ہے یا نہیں۔ ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین پی ٹی آئی توشہ خانہ فوجداری کارروائی کا فیصلہ معطل کرنے اور اپیل میں ریاست کو فریق بنانے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ اس درخواست پر عدالتی حوالہ دیکھنے کے بعد مناسب حکم نامہ جاری کریں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی نیب مقدمات میں ضمانت کی منسوخی کی درخواست پر فریقین کو نوٹس بھی جاری کر دیے گئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیئرمین پی ٹی آئی کے سائفر کیس میں درخواست ضمانت پر سماعت۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ چالان میں کتنے افراد کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے۔ بیرسٹر سلمان صفدر نے موقف اختیار کیا کہ سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ کے خلاف چالان جمع کروایا گیا ہے۔ چیف جسٹس نے سوال کیا کہ سائفر ایک کوڈڈ فارم میں آتا ہے تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے، کوئی سٹینڈرڈ پریکٹس نہیں کہ کس کس آفس کو لازمی جاتا ہے۔ وکیل نے بتایا کہ سفارت خانوں میں تربیت یافتہ افراد سیکرٹ کوڈ سے واقفیت رکھتے ہیں، فورن آفس میں کاپیز بنتی ہیں اور آرمی چیف سمیت 4 دفاتر میں تقسیم ہوتی ہیں۔ کیس کی سماعت جمعرات تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سائفر کیس کی سماعت۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل سلمان صفدر نے دلائل میں کہا کہ الزام ہے کہ ذاتی مقاصد کے حصول کے لیے کلاسیفائڈ ڈاکومنٹ کے حقائق کو ٹویسٹ کیا گیا۔ ایف آئی اے نے سیکرٹری داخلہ کے ذریعے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کیا۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ مقدمے کے چلان میں کتنے افراد کو ملزم بنایا گیا ہے، جس پر بیرسٹر سلمان صفدر نے بتایا کہ چلان میں سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ کو ملزم بنایا گیا ہے۔ وکیل سلمان صفدر نے کہا کہ کسی دشمن ملک سے سائفر شیئر نہیں کیا گیا۔ یہاں کلبھوشن یادو، ابھی نندن یا کہوٹا پلانٹس کے نقشے بنانے کا واقعہ نہیں ہے۔ پہلے یہ قانون پڑھا اور پھر کہانی لکھ کر تمام وہی الفاظ شامل کر دیے گئے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ 1923 کا 100 سالہ پرانا قانون ہے۔ اس ایکٹ کے اندر کسی جگہ سائفر کا ذکر نہیں۔ سلمان صفدر نے کہا کہ ماضی میں کبھی بھی صرف آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ٹرائل نہیں ہوا، ہمیشہ آرمی ایکٹ، نیوی یا ایئر فورس کے قوانین کے ساتھ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا اطلاق کیا گیا۔ وکیل سلمان صفدر نے مزید دلائل دیتے ہوئے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی عمر 71 سال ہے، بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں، انہیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ عدالت نے کیس کی سماعت جمعرات دن 2 بجے تک کے لیے ملتوی کر دی۔ مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز کا کہنا ہے کہ نواز شریف ملک کی ترقی کا آزمودہ برانڈ ہے، جب سب فیل ہو جاتے ہیں تو نواز شریف آتا ہے۔ مزید کہا کہ 6 سال کے بعد نواز شریف قوم کو پورا سچ بتائے گا تو سارے پروپیگنڈے اور جھوٹے بیانیے دفن ہو جائیں گے۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔
नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां। मरियम नवाज की लाहौर के कौमी व सूबाई असम्बलियों में यूनियन कौंसिल 123 और 125 के ओहदेदारों और कारकुनों से मुलाकात। कारकुनों के पुरजोश नारे। मरियम नवाज का कहना था कि अल्लाह ताला नवाज शरीफ को फिर वापस ले आया है। नवाज शरीफ की टीम में एक से एक काबिल, दयानतदार और अवाम का खादिम शामिल है। नवाज शरीफ को निकालने वाले खुद ही निजाम से निकल गए। नवाज शरीफ फिर सब ठीक कर देगा। नवाज शरीफ कौम को सच बताएगा तो सारे झूठे बयानिए दफन हो जाएंगे। कारकर्दगी में ना हरा सके तो झूठे इल्जाम लगाकर नवाज शरीफ को मैदान से ही निकाल दिया गया। मरियम नवाज ने कहा कि 6 साल तक झूठों को झूठ बोलने की खुली आजादी थी, जिससे जहन गुमराह हुए। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नवाज ने ठोकर न्याज बेग में भरपूर जलसे पर मुंतजिमीन, कारकुनों और अवाम का शुक्रिया अदा किया। शुरका का कहना था कि 21 अक्टूबर को कायद नवाज शरीफ का तारीखी इस्तकबाल करेंगे। लाहौर हाईकोर्ट में गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी के तालिबात हॉस्टल में मर्द वार्डन की तैनाती के खिलाफ दरखास्त पर समाअत हुई। अदालत ने मर्द वार्डन को तब्दील करके खातून मुकर्रर होने पर दरखास्त निपटा दी है। इसी बारे में बात करते हैं। इबादुल हक हमारे साथ मौजूद हैं। जी इबाद, बताइए इस बारे ये मामला निपटा दिया गया? ये लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद जमील खान ने जो है मकामी वकील राना सिकंदर के तवस्सुत से दायर दरखास्त पर समाअत की तो अदालत के रूबरू सरकारी वकील ने नोटिफिकेशन जारी किया, पेश किया कि हुकूमत ने जो नोटिफिकेशन जारी कर दिया जिसके तहत जो है खातून वार्डन को गर्ल्स हॉस्टल में लगा दिया गया और जो मर्द पहले लगाया गया तो उससे तब्दील कर दिया गया। राना सिकंदर एडवोकेट ने नुक्ता उठाया कि ये चीज की इंक्वायरी होनी चाहिए कि ये मर्द जो है इसको क्यों खवातीन या लड़कियों के हॉस्टल में तैनात किया गया है, क्योंकि कानून में ऐसी कोई गुंजाइश नहीं है, ऐसा करना कानून के खिलाफ है। और ये इसी वजह से ये दरखास्त दायर की गई थी जिसमें ये इस्तदा की गई थी राना सिकंदर एडवोकेट ने कि वार्डन जो मर्द लगाया गया उसे तब्दील किया जाए और इस बात का नोटिस लिया जाए कि मर्द वार्डन को लड़कियों के हॉस्टल में क्यों लगाया गया जी, है। बहुत शुक्रिया, आप अपडेट कर रहे थे इबादुल हक। चेयरमैन पीसीबी इंतजामी कमेटी ज़का अशरफ ने सेक्रेटरी खारजा साइरस सज्जाद काजी से मुलाकात में वर्ल्ड कप के लिए गई पाकिस्तानी टीम की सिक्योरिटी का जायजा लेने की दरखास्त की। बिलाल गियानी हमारे साथ मौजूद है। बिलाल, बताएगा मुलाकात का अहवाल? बिलाल, आपको मेरी आवाज आ रही है? बिलाल गियानी से रब्ता करने की कोशिश करेंगे। आपको बताएं कि पीसीबी इंतजामी कमेटी के चेयरमैन ज़का अशरफ की सेक्रेटरी खारजा साइरस सज्जाद काजी से मुलाकात हुई है। ज़का अशरफ की हुकूमत से भारत में खिलाड़ियों की सिक्योरिटी का जायजा लेने की दरख्वास्त की गई है।